20 फरवरी 2023 को बलूचिस्तान के इलाके बारखान के कुएं से एक खातून और 2 नौजवानों की लाशें बरामद हुई थी, जिसके बाद ये गुमान किया जा रहा था कि ये गुरनास बीबी और इनके 2 बेटों की लाशें हैं। का मुलाजिम था, मेरा फैमिली सरदार अब्दुर्रहमान खेतरा का मुलाजिम था। मुझे तो सरदार अब्दुर्रहमान ब्लैकमेल किया था। इनाम शाह, उसका बेटा इनाम शाह के ऊपर कई करोड़ों का केस बनाया, झूठा केस के लिए मुझे ब्लैकमेल किया कि गवाही देना, अगर गवाही नहीं दिया तो आपका भी जिंदगी तबाह होगा, आपका फैमिली का भी जिंदगी तबाह होगा। मुझे कुछ दिन जेल में रखा था, इतना सख्ती नहीं था कि उसका आसरा था कि इनाम शाह के खिलाफ गवाही देगा, तो वो हालत नॉर्मल था। मैं रातों रात निकल करके भाग गया था। 4 दीवारी के गेट में चौकीदार था, मैं एक वाशरूम के ऊपर छलांग मारा था, दूसरे दीवार में मैं निजी जेल से भाग गया था। दूसरा मेरा फैमिली सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान की निजी जेल में अभी तक बंद है, और बलोच लोग बंद है, और मुफ्ती लोग उसके जेल निजी जेल में बंद है, और पठान लोग उसकी खातून ने जो वीडियो वायरल हुई थी वो मेरे पेज के थ्रू हुई थी, ये कंफर्म नहीं करता। इस टाइम जो मेन मुद्दा चल रहा है वो ये चल रहा है कि खान मोहम्मद मरी की अहलिया जो कत्ल हुई है और उसके 2 बच्चे कत्ल हुए, उनको इंसाफ दिलाया जाए। नहीं, कार्रवाई तो ऑब्वियसली मुझे लाइव सेट्स हैं, मुझे पता है कि अगर आने वाले वक्त अगर मुझे कुछ होता है तो वो अब्दुर्रहमान खेतरान ही करवाएगा, और तो कोई नहीं करेगा। खुद बनूंगा, खेतरान हाउस बनेगा कि मेरी सरदारी की, और ये जो सियासत है, मैं अल्हम्दुलिल्लाह 28 साल से MPA चला आ रहा हूँ, तो ये मेरी साख को नुकसान और मेरे अपने ही खून मैं किससे गिला करूं। ये बंदा कभी किसके आड़ में, कभी अभी आजकल मेरा अपना 4थे नंबर का बेटा है, इनाम नाम है, वो एक्टिव हुआ है, वो मेरी जगह लेना चाहता है सियासत में। वो ये सारी चीजें वीडियो वायरल कर रहा है, कुरान शरीफ वाली सारी, ये वही मेरा अपना ही खून रंग लाया हुआ है। तो अब मैं कोयटा में बैठा हूँ, रात मुझे पता लगा कि जी मेरे घर से कुछ 2 किलोमीटर दूर जो है ना 3 लाशें बरामद हुई है। अब कौन है क्या है, अभी वो बता रहे हैं कि जी उनके सलीम भाई, बेसिकली जो मेरे और मेरे वाले साहब के इख्तलाफात है वो स्टार्ट ही इन्हीं चीज़ों से हुए। मतलब मैं शायद तो मैं अपने खानदान में शायद थोड़ी सी अलग सोच रखता हूँ, और भाई भी हैं जो अपने काम से काम रखते हैं। मुझे नहीं पता कि अल्लाह ने मेरे जहन में क्या डाला हुआ है। मैं हर प्लेटफॉर्म पे अपने वाले साहब को ये कहता था कि जो आप कर रहे हैं वो गलत है, और हर प्लेटफॉर्म पे उनको और मेरा झगड़ा भी होता था इसी बात पे कि तुम कौन हो मुझे बोलने वाले। बहुत बार उन्होंने मुझे धमकियां दी मारने की। मेरी वालिदा ने मुझे बहुत समझाया कि वो आपको मरवा देगा, उठवा देगा, गुम करा देगा, या जो भी। गुरनास बीबी के शौहर खान मोहम्मद मरी ने इल्जाम आयद किया था कि उनकी अहलिया और 7 बच्चे बलूचिस्तान के वजीर मवासलात सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान की निजी जेल में कैद हैं। ताहम लिविस फोर्स ने जुमरात की सुबह कोहलो के इलाके में कार्रवाई करते हुए बीबी गुरनास को इनकी बेटी और 4 बेटों समेत बाजियाब करवा लिया था। एक जानिब जहां कुएं से मिलने वाली खातून की लाश की शनाख्त अब तक नहीं हो सकी, वहीं मोहम्मद खान मरी ने हलाक होने वाले दोनों नौजवानों से मुतालिक दावा किया था कि ये उनके बेटे हैं। बाजियाबी के बाद मीडिया के नुमाइंदों से बीबी गुरनास, उनकी बेटी और 4 बेटों की मुलाकात जुम्मे के रोज पुलिस लाइन में करवाई गई, जहां गुरनास के शौहर खान मोहम्मद मरी भी मौजूद थे। अपने बीवी और बच्चों से खान मोहम्मद मरी की ये अंदाजन 4 साल बाद पहली मुलाकात थी। ताहम इस मौके पर गुरनास के मुंह से सिर्फ चंद ही अल्फाज निकल सके। बलोची जबान में उन्होंने कहा कि मेरे दोनों बच्चों की लाशों को मुझे दे दो ताकि मैं उनको देख सकूं और मुझे यकीन हो कि ये उनकी लाशें हैं। वाज़ेह रहे कि खान मोहम्मद मरी का कहना है कि उनकी बीवी और 7 बच्चे बलूचिस्तान के वजीर मवासलात व तामीरात सरदार अब्दुर्रहमान की निजी जेल में 2019 से कैद थे, जिनमें से 2 बेटों को हलाक कर दिया गया। उन्होंने अपने बेटों की हलाकत का इल्जाम भी सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान पर लगाया था। ताहम सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान ने इन इल्जामात को सख्ती से मुस्तरद किया है। अब्दुर्रहमान खेतरान को बुध की रोज पुलिस ने हिरासत में लिया था और जुमरात की दोपहर इन्हें जुडिशनल मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश करके पुलिस ने उनकी जिस्मानी रिमांड की इस्तदाद की थी, जिसके बाद उनको 10 रोजा जिस्मानी रिमांड पर कोयटा पुलिस के हवाले कर दिया गया। इस वाक़े पर तहकीकात के लिए कमांडेंट बलूचिस्तान कांस्टेबलरी सलमान चौधरी के सरबराही में मुश्तरका तहकीकाती टीम तश्कील दी गई है, जिसमें DIG कोयटा, DIG स्पेशल ब्रांच कोयटा और SSP इन्वेस्टिगेशन कोयटा शामिल हैं। पुलिस तर्जुमान के मुताबिक कत्ल के वाक़े में मजीद गिरफ्तारियां भी मुतवक्के हैं।
مغویوں کی بازیابی کے لیے 4 ٹیموں پر مشتمل 120 جوانوں نے حصہ لیا اور یہ کارروائی وزیر داخلہ، ہوم سیکریٹری اور ڈی جی لیویز کی ہدایت کی روشنی میں کی گئی ہے۔ تاہم لیویز حکام کے مطابق اس کارروائی میں کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آئی کیونکہ ملزمان چھاپے کی پیشگی اطلاع ملنے کے باعث فرار ہو گئے تھے۔ بلوچستان کے وزیر برائے مواصلات و تعمیرات اور حکمران جماعت بلوچستان عوامی پارٹی کے ترجمان سردار عبدالرحمان کھیتران نے اپنے خلاف لگائے گئے ان الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ خاتون سمیت تینوں افراد کا قتل انہوں نے نہیں کیا بلکہ یہ ان کی ساکھ کو مجروح کرنے کے لیے ایک سازش ہے۔ انہوں نے اس بات کی بھی تردید کی کہ ان کی کوئی نجی جیل ہے، لیکن ان الزامات کے سامنے آنے کے بعد بلوچستان حکومت نے اس معاملے کی تحقیقات کے لیے جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنانے کی ہدایت کی تھی۔ اس سے قبل خان محمد مری نے کوئٹہ میں مری قبائل کے افراد کے دھرنے پر مقام سے بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ جب تک میں اپنے بچوں اور بیوی سے نہیں مل لیتا تب تک ان کی بازیابی کی تصدیق نہیں کر سکتا۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہلاک ہونے والے 2 لڑکے میرے بیٹے محمد نواز اور عبدالقادر ہیں۔ خان محمد مری نے واقعے میں ہلاک ہونے والی خاتون سے متعلق بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ مقتول خاتون اگر میری اہلیہ نہیں تو کسی کی بہن یا بیٹی تو ہے۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ سردار عبدالرحمان کھیتران کی نجی جیل میں بچے، خواتین و بزرگ قید ہیں اور ان کی 3 نجی جیلیں ہیں۔ خان محمد مری کی اہلیہ کی زندہ بازیابی کے بعد کنویں سے ملنے والی لڑکی کی لاش کی شناخت ایک معمہ بن گئی ہے۔ یہ لاش ناقابل شناخت تھی، تاہم اس کا معائنہ کرنے والی پولیس سرجن ڈاکٹر عائشہ فیض نے بات کرتے ہوئے کہا کہ یہ لاش کسی بڑی عمر کی خاتون کی نہیں بلکہ لڑکی کی ہے جس کی عمر 17 سے 18 سال ہے۔ یہ جو لاش بچی کی ہے 17 سے 18 سال کی عمر کی تقریباً، اور جو ہے جو میں نے پوسٹ مارٹم کیا اس میں شادی شدہ نہیں لگ رہی ہے، کوئی اس کی پریگننسی نہیں ہوئی ہے، ہاں زیادتی ہوئی ہے اس کے ساتھ، کسی بڑی خاتون کی یہ لاش نہیں تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ اس کی شناخت چھپانے کے لیے چہرے اور گردن پر تیزاب پھینکا گیا جبکہ اس کے سر پر 3 گولیاں ماری گئی ہیں۔ انہوں نے اس بات کی بھی تصدیق کی کہ خاتون کو ریپ کا نشانہ بھی بنایا گیا۔ جس جیل میں خان محمد مری کے بچے اور بیگم قید تھی، اس جیل کے اندر سے خان محمد مری کی بیوی کی ویڈیو آنا اور پھر وائرل ہونا ضرور ایک سوالیہ نشان ہے، لیکن یہ حکومت کا کام ہے کہ وہ اس معاملے میں تحقیقات کرے اور انصاف فراہم کرے، چاہے وہ سردار عبدالرحمان کھیتران ہو یا ان کا بیٹا انعام شاہ کھیتران۔ ہمارا تقاضا ہے کہ اس مقدمے کے فیصلے تک سردار عبدالرحمان کھیتران کو وزارت سے ہٹایا جائے کیونکہ ان کا کسی اہم سرکاری عہدے پر فائز رہنا غیر جانبدارانہ تحقیقات کی راہ میں رکاوٹ بنے گا۔ خوف کی وجہ سے بہت سارے لوگ گواہی دینے بھی نہیں آئے اور قتل ہونے والے 3 افراد میں سے خاتون کا کوئی رشتہ دار تو سرے سے سامنے ہی نہیں آیا۔ ہم کیسے یقین کریں کہ اس کیس میں حکومت انصاف کے تقاضے پورے کرے گی جبکہ خان محمد کی بیٹوں کے ساتھ جس خاتون کی لاش بارکھان سے برآمد ہوئی تھی اسے لاوارث قرار دے کر اس کی تدفین کوئٹہ میں کر دی گئی۔ جب خوف کا اتنا ماحول ہو کہ ایک خاتون کی لاش کو ان کے رشتہ دار لینے کے لیے نہ آ سکیں اور حکومت ان کے ورثاء کو تلاش کرنے یا انہیں تحفظ دینے میں ناکام ہو تو وہاں انصاف کے تقاضے کیسے پورے ہو سکیں گے؟ تینوں افراد کے قتل کی حد تک FIR تو ہوئی اور سردار عبدالرحمان ریمانڈ پر ہیں، لیکن جہاں تک خان محمد مری کے خاندان کے افراد کے اغوا، تشدد اور جنسی زیادتی کا معاملہ ہے اس کی FIR تک ابھی تک نہیں کاٹی گئی۔ خان محمد مری کی بیوی اور بچوں نے اپنے بیان میں الزام عائد کیا ہے کہ وہ مبینہ طور پر سردار عبدالرحمان کھیتران کی نجی جیل میں تھے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ اس کے علاوہ بچی اور بچوں نے نہ صرف اپنے بیان میں یہ کہا کہ ان کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا بلکہ ان کی میڈیکل رپورٹ میں بھی اس بات کی تصدیق ہوئی ہے۔ اس لحاظ سے ملزم کے خلاف دفعہ 365 کے تحت اغوا اور 376 اور 377 کے تحت جنسی زیادتی کی FIR بھی درج ہونی چاہیے، لیکن تاحال FIR نہیں کاٹی گئی بلکہ تاخیر کی جا رہی ہے جس کا فائدہ ملزم کو پہنچتا ہے۔ چونکہ سردار کھیتران وزیر ہیں اس لیے انہیں تحفظ دینے کے لیے کیس کمزور اور ہلکا کرنے کے لیے تاخیر کی جا رہی ہے۔ ہمیں امید نہیں ہے کہ اس کمزور نظام میں اس کیس میں قانون اور انصاف کے تقاضے پورے ہوں گے، جبکہ 2 مقتول نوجوانوں کے ورثاء نے ملزم کی نشاندہی بھی کی ہے لیکن FIR نامعلوم افراد کے خلاف درج ہے۔